जमहूरी रवायात की पासदारी एक इंतहाई लाजमी अम्र है। ये मुमकिन नहीं हो सकता कि आप हाउस के अंदर वो जगह जहाँ पर आपके सामने मैं बार बार एक जुमला कहता हूँ और मैं शिद्दत से दोहरा रहा हूँ ताकि अवामुन नास के हाफजे में ये सब्त हो जाए कि ये जगह जिसको हम असेंबली या पार्लिमान कहते हैं, ये जगह अहले हल अक्द की जगह है। ये जगह मेरे देखते 2002 से मैं इसका ऐनी शाहिद हूँ, खुद इसका हिस्सा रहकर, और उससे कबल भी मैं तारीख़ का तालिब इल्म हूँ, सियासी तारीख़ का तालिब इल्म हूँ, और इससे कबल भी मैं इसको देखता रहा हूँ। सन 85 से तो मेरे हाफजे में है और उससे कबल का मैंने पढ़ रखा है। ये जगह बदतरीज डे बाय डे डिटीरिएट होती गई। इसकी तनज़ली का बाइस इसके अंदर बैठे हुए लोग हैं। इसकी तनज़ली का बाइस अपने ज़ाती मकासद की खातिर इस फ्लोर को इस्तेमाल करने के मज़मूम इरादे और इसके अंदर बिगड़ती सूरत हाल, जो पहले हुल्लड़बाजी नारों की हद तक होती थी, जो पहले सिर्फ शोर शराबे की हद तक होती थी, अब नंगी गलीज माँ बहन की गालियों तक पहुंच गई है। बतौर स्पीकर मेरे पे जिम्मेदारी है कि जहां पर मैंने लोगों को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जहां पर मैंने हाउस को रेगुलेट करना, जहां पर मैंने बाईपार्टीजन रहकर इक्वल अपॉर्चुनिटी देना, जहां पर मसाइल का हल करना, जहां पर गवर्नमेंट को चेक करवाना, जहां पर अमन व अमा की सूरत हाल बुनियादी अर्जेंट मसाइल पर एडजर्नमेंट मोशंस के हिसाब से या जो भी प्रोसीजर हैं, कानून साजी है, इन सब के लिए अपने रेगुलेशन के मुताबिक हाउस का कंडक्ट करवाना मेरी फ़राइज़ मनसबी में शामिल है। और जब अगर मैं एक ऑर्डरली हाउस ही मेंटेन नहीं कर सकता तो फिर कैसे चलेगा ये निज़ाम। मैं दो इंसिडेंट्स आपके सामने लाना चाहता हूँ। पहला इंसिडेंट आज से चंद रोज़ कबल का है, इसी सेशन का है। उससे पहले एक सेशन जिस दिन बजट की स्पीच होनी थी उस दिन का है। उससे पहले एक दिन का सेशन जिस दिन चीफ लीडर ऑफ द हाउस के अंदर आए उस दिन के मैं चार वाक़यात आपके सामने रखना चाहता हूँ। मेरे चेयर पर बैठे मुझे इन्फॉर्म किया गया कि अमंग्स द मेंबर्स, मैं नाम नहीं लूँगा, अमंग्स द मेंबर्स बड़ी नंगी गालियाँ दी गई। मेरे लिए ये बात बड़ी बाइस तशवीश थी। कैमरे पर वो बात मेरे तक नहीं आ सकी, माइक पर वो बात मेरे तक नहीं आ सकी, लेकिन जब मैंने रिकॉर्डिंग निकलवाई और जब मैंने देखा तो मेरा सर शर्म से झुक गया। इसके बाद मैंने दोनों फ्री कैन को बुलवाया और मैंने बुलवा कर कहा कि अगर आप किसी एक लीडर का नाम लेकर उनके वालिद साहब से मंसूब करके कोई नारेबाजी करेंगे तो फिर वो भी आकर कहेंगे किसी लीडर की बेटी का नाम लेकर कि उसके वालिद साहब के साथ ये मामलात हैं, उनकी बीवी का नाम लेकर कहेंगे कि उनके वालिद साहब के साथ ये मामलात हैं। तो हमें कोई ज़ाब्ता अखलाक बना लेना चाहिए कि जिसमें हम फैमिलीज़ को इस तरह से यहाँ पर सवाल करके उनके ऊपर इस तरह की गंदी नारेबाजी करके बिलो द बेल्ट गंदे नारे लगाकर एक दूसरे को इश्तियाल ना दिलवाएं। मेरी हतल वसा कोशिश के बावजूद, फ्री कैन को बिठाकर बात करने के बावजूद, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में ये सारे मामलात रखने के बावजूद, वो लोग जो इसके मुर्तकिब हुए वो नादिम भी हुए, शर्मिंदगी का भी एहसास उन्होंने किया कि जी ये हुआ, हम ऐसा नहीं चाहते थे। लेकिन अगर कोई शख्स ये कहेगा कि जी टेरियन का नाम लेकर कहेगा, फिर उनके वालिद का नाम लेकर कहेगा कि उनके हवाले से कोई नारा लगाएगा, तो फिर हम भी जवाब देंगे। मैंने कहा बड़ी अजीब बात है। मैं जो लीडर ऑफ द हाउस हैं मरियम, उनके हवाले से तो मैं आपको देखता हूं कि आपकी जमात इकट्ठे होकर कोरस की सूरत में ये नारा जिस पर आप इतने मुश्तिल होकर बात कर रहे हैं, तो आप तो कोरस की सूरत में लगाते हैं। तो फिर आज तय कर लें कि अब ना ये नारा लगेगा, और जो नारा इस किस्म का लगाएगा और जो इस किस्म की गंदी गालियां देगा, जो लोगों की बीवियों के नाम लेकर उनके ऊपर बात करेगा, भले से वो कोई गवर्नमेंट पार्टी से होगा, भले से कोई अपोजिशन पार्टी, ये स्टेट ऑफ अफेयर्स है। आप मुझे बताएं क्या करूं मैं इन हालात में, जब वो लोग अपनी बिल्कुल हर इखलाकी सतह से नीचे गिर जाएंगे, हर उनकी उस बात के अंदर गलाजत, बदबू और इस किस्म की गंदी गुफ्तगू होगी, तो किस तरह से ऑर्डरली कंडक्ट मेंटेन होगा। फिर उसमें एक रूल 210 उन्होंने दिया हुआ है, और रूल 210 में लिखा है
کہ اگر کوئی obstruct کرے گا پروسیڈنگز کو تو اسپیکر کے پاس یہ اختیار ہے کہ اسپیکر ان ممبرز کو بار کر سکتے ہیں، اور وہ اس صورت میں کر سکتے ہیں کہ جب تک اس کے اوپر کوئی ایک ضابطہ اخلاق طے نہ پا جائے اور اس کے اوپر ایک لائحہ عمل بن نہ جائے تب تک اس کی. اور میں نے اس اختیار کو ایکسرسائز کرتے ہوئے یہ بار کیا کہ یہ ممبران جو اس کام کے مرتکب ہوئے ہیں ان کو ان کی میں نے ان سیشنز کے لیے فار نمبر آف سیشنز میں نے ان کو بار کیا. میں مجھے پلیز خیر صاحب پلیز. دوسری دیکھیں، یہ جب سے اسمبلی قائم ہوئی ہے آپ سب دوست اس بات کے گواہ ہیں، میں نے اپنی حد الوسع کوشش کی کہ ڈائلاگ کو فروغ دیا جائے، کلچر کو فروغ دیا جائے، تہذیب کو فروغ دیا جائے، ایسی روایات قائم کی جائیں جن کی پہلے یہاں نظیر نہیں ملتی. میرے سامنے اپوزیشن سے ایک معزز رکن نے اعتراض اٹھایا کہ وہ اراکین اسمبلی جو کہ سبجیکٹ میٹر ہیں فار دا سپریم کورٹ ہیئرنگ اور ان کی سسپینشن کے آرڈرز ہوئے ہیں، آئی پاسڈ اے رولنگ. میں نے ایک 3 صفحے کی رولنگ لکھ کے ان ممبرز کو جو کہ گورنمنٹ پارٹی کے میجورٹی پارٹی کی کم از کم کوئی 20 یا لگ بھگ اس کے اراکین تھے، میں نے ان کو ہاؤس میں آنے سے روک دیا. یہ میں نے رولنگ پاس کی. کل مجھے انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر لیا جس پر انہوں نے کہا، میں نے پھر اگین اس پر رولنگ پاس کی اور ایگزیکٹ آئینی پوزیشن بتائی کہ ٹرائیکوٹمی آف پاور کیا ہوتی ہے، اور اگر کبھی گورنمنٹ انکروچ کر کے لیجسلیٹو برانچ کے ان اختیارات کے اوپر آئے گی تو اس میں میرا آفس، میری یہ اسمبلی اپنے اختیارات کا تحفظ کرنا جانتی ہے. جب آپ جانتے ہیں کہ میں بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی پارٹیشن ہوئے، بغیر کسی ایک طرف اپنا جھکاؤ کیے رائٹ فلی لیگل کوڈل پوزیشن پہ جاؤں گا، کانسٹیٹیوشنل پروسیجرل پہ جاؤں گا، تو پھر یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس ہاؤس کا آرڈرلی کنڈکٹ مینٹین کرنا بھی میرے فرائض منصبی میں شامل ہے، اور میں اس آرڈرلی کنڈکٹ کو باہر صورت مینٹین کرواؤں گا. اینڈ دیٹ از کلیئرلی سیڈ. اب آ جائیں اس بات پر، میں اسے آگے آپ کو لے کے چلتا ہوں کہ یہ 4 ماہ کی جو اس اسمبلی کی کارکردگی ہے، آپ سب گواہ ہیں کہ میں نے دیکھا، محسوس کیا کہ اسمبلی کی ورکنگ کمیٹی سسٹم کی ورکنگ کے بغیر بالکل ایک عضو معطل کی طرح ہوتی ہے. میں نے باقی ساری اسمبلیز کے قوانین اٹھائے، ان کے رولز آف پروسیجر اٹھائے، نہ صرف کہ پاکستان کے، اس ریجن کے، اس میں ہندوستان، بنگلہ دیش شامل ہے، ان تمام کے قوانین کا ایک تقابلی جائزہ لینے کے بعد ایک ایسی کمیٹی کی جو ہماری ریگولیٹ کرتے ہیں پروسیجرز، اس کی میں نے ایک ایسی شکل بنائی کہ اس کو پہلے میں ایٹ پار ود نیشنل اسمبلی لے کے گیا، اور ان کو کرنے کے بعد میں نے وہ بنیادی برائیاں، جیسے ایک بڑی فضول سی بات تھی کہ یہ کمیٹیز جو ہیں یہ ان کے پاس پارلیمنٹری اوور سائٹ کے وہ ٹولز ہی اویلیبل نہیں تھے جو نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں، سندھ میں، بلوچستان میں تھے. تو میں نہ صرف ان کو ان کے ساتھ ایٹ پار لے کر آیا بلکہ آئی ٹک دیم اے اسٹیپ فارورڈ. ایک اور بڑی انتہائی یاد بات تھی کہ پنجاب کی اسمبلی ہے اور یہاں پر پنجابی زبان میں آپ بات نہیں کر سکتے. میں نے کہا بالکل غلط بات ہے، سرائکی میں کریں، پنجابی میں کریں، پوٹھوہاری میں کریں، میواتی میں کریں. دس از ایبسولوٹلی یور رائٹ اینڈ یو کین ڈو اٹ. آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں. وہ ایسے بینائن چیزیں بھی، اور جس میں بڑی واضح طور پہ جیسے سو موٹو کا اختیار دینا کہ پارلیمنٹری اوور سائٹ فراہم کرنے کی